अस्सलामुअलैकुम। रॉयल तेज के साथ मैं हूं अरीज मलिक। बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले शेखुपुरा से आपको अपडेट करें। महकमा सेहत के चीफ एग्जीक्यूटिव समेत 5 डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर की कारकर्दगी गैर तसल्ली बख्श करार दे दी गई। डिप्टी कमिश्नर ने सीईओ हेल्थ समेत तहसीलों के अफसरान को सरेंडर कर दिया। इनका कहना है कि इन अफसरान की कारकर्दगी गैर तसल्ली बख्श है। महकमा हेल्थ के ये 5 अफसरान शहरियों को सेहत की सहूलियात फराहम नहीं कर रहे। डिप्टी कमिश्नर ने महकमा सेहत के 5 अफसरान की खिदमात सेक्रेटरी हेल्थ के सपुर्द कर दी। सरेंडर किए जाने वाले महकमा हेल्थ के अफसरान ने उल्टा डीसी शेखुपुरा के खिलाफ प्रोपोगेंडा शुरू कर दिया। इनका कहना है कि डीसी बिलावजह हमें प्रेशराइज करते हैं। और अब आपको बताएं, दाऊदखेल में दर्जा हरारत 49 डिग्री तक पहुंच गया। गर्मी से बचने के लिए अवाम नहर की तरफ रुख करने लगी। मजीद तफसीलात में आपको बताएं, दर्जा हरारत 49 डिग्री तक पहुंच गया। गर्मी से बचने के लिए बच्चों, बुजुर्गों और नौजवानों ने नहर का रुख कर लिया। शदीद गर्मी में जिस्म को ठंडा रखने के लिए ठंडे पानी से बढ़कर कोई चीज़ नहीं। जो बच्चे या बड़े तैराकी नहीं जानते, इनके लिए बिलाल मस्जिद के खूबसूरत पार्क के साथ नहर के अंदर लोहे के जंगले लगाकर नहाने का इंतजाम किया गया, जहां दूर दराज से लोग नहर के ठंडे पानी से लुत्फ अंदोज होने के लिए आते हैं। दादू से आपको अपडेट करें और आपको बताएं, जो ही दादू एंटी करप्शन, नैब और तमाम इदारों को रिक्वेस्ट करती हैं कि दादू के तहसील जोही के इलाका काछू के शहर हीरो खान, मुरीद दीरो, राजू दीरो के तरक्याती कामों पर नजर करें और इनके इंक्वायरी करके देखें कि जो पैसा तरक्याती कामों के लिए आया था, इस पर कोई एक भी तरक्याती काम नहीं हो सका। सिर्फ कागजान के लिस्ट में काम मुकम्मल कर दिए गए, मगर अफसोस काछू के मुख्तलिफ इलाके आज भी बुनियादी सहूलियात से महरूम है। जूही काछू की बड़ी शहर हीरो खान से मस्त किहिर शाह तक सड़कें टूट फूट का शिकार है। इलाका मकीन कहते हैं कि रोड्स और सियासी नुमाइंदों की नाअहली, करप्शन की वजह से सड़कों की रिपेयरिंग का काम गुज़श्ता 15 सालों से ना हो सका, जिसके बायस सड़क को दोनों तरफ शुगाफ पड़ गया और खंडर बन गई। इलाका मकीनों ने वज़ीर आला सिंध एंटी करप्शन नैब से नोटिस लेने का मुतालबा करते हुए कहा कि सिंध हुकूमत को चाहिए कि इस सड़क का काम जल्द से जल्द करवा कर अवाम को रिलीफ फराहम करे। रुक करेंगे डिस्ट्रिक्ट कंबर शहदाद कोट का, जहां कंबर के नजदीक गांव गठर में जमीनी तकरार पर नौजवान को गोलियां मारकर शदीद जख्मी कर दिया। कंबर के नजदीक गांव में गुलजार अपने बेटों के साथ मिलकर एक गरीब नौजवान इजहार को ज़रूरी जमीन ना देने पर गुस्से में आकर इजहार को गोलियां मारकर शदीद जख्मी कर दिया गया, जिसको तशवीशनाक हालत में लाड़काना एमरजेंसी वार्ड में मुंतकिल कर दिया गया। इस वाक़ये की इत्तला कंबर पुलिस को दी गई थी, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई अमल में ना लाई जा सकी। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अपील पर सिंध में ज़रूरी पानी की कमी और बिजली की लोड शेडिंग के खिलाफ प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया। तफसीलात के मुताबिक प्रेस क्लब के सामने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद बेनज़ीराबाद डिवीजन की जानिब से एहतजाजी धरना दिया गया। एहतजाजी धरने से साबिक सूबाई वजीर कानूनो डिवीजन सदर ज़ियाउल हसन, ज़िला सदर अली अकबर, MPA गुलाम कादिर चांडियो, आशिक जरदारी समेत दीगर ने खिताब करते हुए कहा कि अरसाल की जानिब से सिंध को हिस्से से कम पानी फराहम कर रहा है, और जब सिंध के नुमाइंदे ने एहतजाज किया तो अरसाई चेयरमैन ने इन पर हमला किया, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। बलोचिस्तान पहले ही एहसास महरूमी का शिकार है। हमने आज पुरअमन एहतजाज किया और मुतालबा करते हैं कि सिंध को इसके हिस्से का पानी दिया जाए और बिजली की लोड शेडिंग ख़त्म की जाए। एहतजाजी धरने में कारकुनों ने बड़ी तादाद में भरपूर शिरकत की। और अब आपको बताएं, बदएहतियाती, नातजर्बेकार ड्राइवर्स और ख़राब सड़कें रोज़ाना दर्जनों माँ के लाल, बुजुर्ग, बच्चे, ख़वातीन को मौत की नींद सुला रहे हैं। हमारे नुमाइंदे गुलाम हुसैन लगारी की रिपोर्ट के मुताबिक मीरपुर खास, मीरवा, टू कोट, गुलाम मोहम्मद रोड पर रिक्शा और मोटरसाइकिल के आमने सामने टक्कर के सबब नासिर मोड़ गांव के रहायशी 2 सगे भाई ताहिर और इसका भाई जाँ बहक हो गए। 3 अफराद शदीद जख्मी हुए। मेन सड़क पर लाशें पड़ी रहीं। लाशें उठाने के लिए पुलिस मोबाइल आई, जिसे धक्का देकर स्टार्ट किया गया। काजी अहमद से आपको अपडेट करें और आपको बताएं, मुकामी जिस्कम रहनुमाओं की जानिब से सनान खान कुरैशी और दीगर की आज़ादी के लिए एहतजाजी मुजाहरा किया गया। तफसीलात के मुताबिक जिस्कम जमात काजी अहमद के रहनुमाओं फ़कीर साजन पीर नईम की क़यादत में दीगर कारकुनान ने तालुका प्रेस क्लब पहुंचकर पार्टी क़यादत सनान खान कुरैशी और दीगर की रिहाई के लिए एहतजाजी मुजाहरा किया और सख्त नारेबाजी की। इस मौके पर उन्होंने मीडिया नुमाइंदगान से बात करते हुए बताया
کہ بحریہ ٹاؤن سمیت کسی بھی سندھ دشمن منصوبے کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ بحریہ ٹاؤن کے خاتمے تک ہمارا احتجاج جاری رہے گا۔ مرکزی قیادت سنان خان قریشی اور دیگر پارٹی اور قوم پرست کارکنان کو جلد از جلد رہا کیا جائے اور ان پر قائم کیے جانے والے جھوٹے مقدمات کو ختم کیا جائے۔ بصورت دیگر ہم اپنے احتجاج کا دائرہ وسیع کریں گے اور جب تک ہمارے مطالبات نہیں مانے جائیں گے تب تک ہمارا احتجاج جاری رہے گا۔ سہون شریف سے آپ کو اپڈیٹ کریں اور آپ کو بتائیں بھان سید آباد کے قریبی گاؤں ننگر خان بروہی کے نزدیک 2 ڈاکوؤں نے ہتھیاروں کے زور پر نوجوان محبوب علی سے موٹر سائیکل چھیننے کی کوشش کر کے نوجوان کو گولی مار کر فرار ہو گئے۔ نوجوان مزاحمت کرنے پر فائرنگ گولیاں لگنے سے نوجوان سخت زخمی ہو گیا، جس کو سیریس حالت میں سول ہسپتال بھان سید آباد لایا گیا، جہاں زخمی کو عارضی ادویات دے کر سید عبداللہ شاہ انسٹیٹیوٹ سیون شریف ریفر کر دیا گیا۔ رخ کریں گے مرید شاہ کا اور آپ کو بتائیں کوہمبڑہ تھانہ کی حدود گاؤں اللہ داد میں بجلی کی ہائی وولٹیج تاریں چوری ہو گئیں۔ تفصیلات میں آپ کو بتائیں مرید شاہ کے قریب کوہمبڑہ تھانہ کی حدود گاؤں میں 11,000 kV لائن کی ہائی وولٹیج قیمتی تاریں چوری ہو گئیں۔ گاؤں کی بجلی منقطع ہو گئی۔ گاؤں والوں سے معلوم ہوا کہ گزشتہ کافی عرصے سے محکمہ وابڈا نے ہمارے گاؤں کی لائن منقطع کی ہوئی ہے۔ ہائی وولٹیج لائن بند ہے، جس کے باعث لائن کی قیمتی تاریں چوری روزانہ کی بنیاد پر کاٹ رہی ہیں، جس سے حکومت کا شدید نقصان ہو رہا ہے اور ہماری لائن دوبارہ بحال ہونے کی امید ختم ہو گئی ہے۔ گاؤں کی معزز شخصیات مولانا محمد فیاض نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا پرزور مطالبہ کیا۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں خانپور مہر کے قریب گاؤں میں ایک دن قبل قتل ہونے والے نوجوان کا عادل پور پولیس کی جانب سے مقدمہ درج کرنے سے انکار۔ مقتول کی والدہ اور دیگر ورثاء کا کلام پاک اٹھا کر احتجاج کیا گیا، مقدمہ درج کرنے کا مطالبہ۔ تفصیلات میں آپ کو بتائیں ایک دن قبل عادل پور تھانے کی حدود گاؤں میں ہتھیار بندوں کی فائرنگ میں قتل ہونے والے نوجوان عمر گڈانی کے قتل کا مقدمہ پولیس نے درج کرنے سے انکار کر دیا۔ عادل پور پولیس کے خلاف مقتول کی والدہ مسمات خانزادی گلبہار گڈانی میں اور دیگر ورثاء نے کلام پاک اٹھا کر احتجاج کرتے ہوئے میڈیا کو بتایا کہ عادل پور پولیس ہمارے نوجوان عمر گڈانی کے بااثر قاتلوں کو بچانے کے لیے مقدمہ درج نہیں کر رہی۔ عادل پور تھانے کے چکر لگا کر تھک چکے ہیں۔ مظاہرین نے DIG سکھر، SSP گھوٹکی عمر طفیل اور دیگر سے مطالبہ کیا کہ ہمارے نوجوان کے قتل کا مقدمہ ملزمان پر درج کر کے ہمیں انصاف فراہم کیا جائے۔ بلٹن کے اختتام پہ رخ کریں گے سہون شریف کا اور آپ کو بتائیں جام شوروں کے قریب CIA پولیس کی بڑی کارروائی۔ سید عبداللہ شاہ ہسپتال سے میڈیسن چوری کر کے فروخت کرنے والے ملزمان جام شوروں سے گرفتار کر لیے گئے۔ ملزمان سیون سے لاکھوں روپے مالیت کی ادویات جام شوروں سے لے کر روزانہ ہوتے ہوئے گرفتار کیے گئے۔ ملزمان کے خلاف جام شوروں پولیس اسٹیشن پر مقدمہ درج کر لیا گیا۔ سیون کے عبداللہ شاہ ہسپتال کے ڈائریکٹر ڈاکٹر معین الدین صدیقی کا تاحال کوئی موقف سامنے نہیں آ سکا۔ گرفتار ملزمان کی شناخت امجد علی ملاح اور محمد علی ملاح کے ناموں سے ہوئی۔ یہ کارروائی کوئی پہلی کارروائی نہیں، اس سے قبل بھی ڈائریکٹر کے رحم و کرم سے ادویات چوری کرنے کا معاملات کو رفع دفع کر دیا گیا۔ رخ کریں گے بچیکی کا، جہاں محمد نواز کی رپورٹ کے مطابق DPO ننکانہ بلال افتخار کی ہدایات پر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن تیزی سے جاری ہے۔ DPO کا ایلیٹ ٹیم فیض آباد کو جرائم پیشہ افراد کے خلاف دلیرانہ کارروائی کرنے پر خوشی کا اظہار کیا گیا۔ DPO نے انچارج ایلیٹ ننکانہ انتظار ڈوگر اور ایلیٹ ٹیم فیض آباد کو اپنے دفتر میں نقد انعام اور تعریفی سرٹیفکیٹ دیے۔ انعام حاصل کرنے والوں میں انچارج ایلیٹ انتظار ڈوگر، ہیڈ کانسٹیبل حاضر علی، کانسٹیبلان میں زاہد، ظفر، کاشف، عبدالرزاق، کاشف اور امجد شامل تھے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جرائم پیشہ افراد کے خلاف ضلعی پولیس کا مورال بلند ہے، عوامی جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکنہ قربانی کو تیار ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے۔ نمائندے عامر رفیق سلطانی کی رپورٹ کے مطابق ٹائیفائڈ سے بچاؤ کے لیے حفاظتی ٹیکوں کی آگاہی مہم کے سلسلے میں وہاڑی THU ہسپتال کے ریسورس سینٹر میں سیمینار منعقد کیا گیا، جس کی صدارت CEO ہیلتھ ڈاکٹر انجم اقبال اور چیئرمین لوکل کونسلرز پنجاب زاہد اقبال چودھری نے کی۔ ٹائیفائڈ حفاظتی ٹیکوں کا افتتاح چیئرمین لوکل کونسلرز پنجاب زاہد اقبال چودھری اور CEO ہیلتھ ڈاکٹر انجم اقبال نے فیتا کاٹ کر کیا۔ سیمینار میں ڈاکٹر، سٹاف، نرسز، پیرامیڈیکل اور ہیلتھ ورکرز کی کثیر تعداد موجود تھی۔
CEO हेल्थ डॉक्टर अंजुम इकबाल ने कहा कि इस वक्त पूरे मुल्क में टाइफाइड बुखार फैल रहा है और इससे बचने का वाहिद जरिया हिफाजती टीकों को लगवाना है। चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर हफीज अहमद ने कहा कि ये बहुत ज़्यादा खतरनाक बीमारी है, इसे मामूली ना समझा जाए। सेमिनार के आखिर में हिफाजती टीकों का शऊर उजागर करने के लिए CEO हेल्थ ने वर्कर्स के साथ मोटरसाइकिल रैली भी निकाली। आगे बढ़े और आपको बताएं, मियांवाली की तहसील पिपला का इलाका अर्बन हरनोली अब्दुल गफ्फार बिचर की रिपोर्ट के मुताबिक बंद सीवरेज लाइन का मसला हल। साबिक नायब नाजिम हाजी शौकत महमूद राना और सीनियर नायब सदर PTI हरनोली M खुरम शहजाद की भाग दौड़ और दिन रात की मेहनत से मोहल्ला कुरैशियां वाला में खड़े गंदे पानी की निकासी मुमकिन हुई। गुज़श्ता दिनों से जारी बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के बायस हरनोली सेवरेज सिस्टम की निकासी के लिए लाई गई हैवी मोटर स्ट्रिप कर गई, जिसके बायस मोहल्ला कुरैशियां वाला में सेवरेज का गंदा पानी खड़ा होने से अहले मोहल्ला सख्त परेशानी के आलम में थे। निशानदही होने हाजी शौकत महमूद राना और कारी खुरम शहजाद ने अपनी मदद आप के तहत इलेक्ट्रीशियन हायर करके खराबी को दूर करवा दिया, जिससे सेवरेज सिस्टम चल पड़ा और गली में खड़े गंदे पानी की निकासी हो गई। स्टूडियो से अब तक की अहम खबरें आपने जानी। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए रॉयल तेज।